अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद बखैर। आज हम जमात नहम की उर्दू दरसी किताब के सबक नंबर 9 इम्तिहान के सफ़ा नंबर 71 और 72 की ख़वानदगी बमा मानी व मफ़ाहीम तशरीह व हवालाजात करेंगे। स्टूडेंट्स, इससे पहले हम जान चुके हैं कि मरकज़ी ख़्याल ही असल में हमारे असबाक की तशरीह का साक व सबाक होता है। आपके आसानी के लिए कुछ अल्फाज के मानी यहाँ दिए गए हैं, जैसे कि पहले भी आपको इसके बारे में रहनुमाई दी गई। मज़ीद हम तशरीह के दौरान में करेंगे। स्टूडेंट्स, मरकज़ी ख़्याल के हवाले से यानी साक व सबाक के हवाले से थोड़ी बात कर लेते हैं। अब तक हमारा साक व सबाक क्या है। मुसन्निफ़ कहते हैं कि हमने लॉ क्लास का कोर्स 2 साल में मुकम्मल कर लिया। इम्तिहान की तैयारी के दिन करीब आ गए तो मैंने वालिदैन से मुतालबा किया कि अलग कमरे का इंतज़ाम किया जाए ताकि तैयारी करूं। अम्मा जी ने कमरा खाली कर दिया तो दरवाज़ों के शीशों पर कागज़ चिपका कर सारी रात लैंप रोशन रखता और ख़ुद सोता रहता। इम्तिहान के दिन करीब आ गए तो मैंने घर में बहुत कहा कि अभी मैं इम्तिहान के लिए जैसा चाहिए वैसा तैयार नहीं हूँ, लेकिन मेरी मुसलसल हाज़िरी क्लास और शबाना रोज़ की मेहनत ने इनके दिलों पर सिक्का बिठा रखा था। वो कब मानने वाले थे। फिर भी एहतियातन अपने बचाव के लिए इनसे कह दिया कि अगर मैं फ़ेल हो जाऊं तो उसकी ज़िम्मेदारी मुझ पर ना होगी, क्योंकि मैं अपने आप को भी इम्तिहान के काबिल नहीं पाता। लेकिन वालिद साहब मुस्कुरा कर बोले कि इम्तिहान से क्यों डरते हो, जब मेहनत की है तो शरीक भी हो जाओ। कामयाबी और नाकामयाबी खुदा के हाथ में है। तशरीह तलब पैराग्राफ इससे आगे है। जी स्टूडेंट्स, आगे देखिए स्टूडेंट्स, पैराग्राफ सफ़ा नंबर 71 पर मैंने भी तकदीर और तदबीर पर एक छोटा सा लेक्चर देकर साबित कर दिया कि तदबीर कोई चीज़ नहीं। मैंने यानी मुसन्निफ़ ने तकदीर किस्मत कातबे तकदीर का लिखा हुआ जो है, और जो तदबीर है, तदबीर मंसूबा लाहे अमल तरीक़ाकार इसके मानी है। सो ये दोनों पर मैंने एक छोटा सा लेक्चर दे दिया, इस पर अच्छा खासा वजाहत से इसके बारे में बयान कर दिया कि तदबीर कोई चीज़ नहीं है। मंसूबा लाहे अमल तरीक़ा जो भी हम अपनाएं ये कोई चीज़ नहीं है। किसके आगे? तकदीर के आगे। तकदीर से तमाम दुनिया के काम चलते हैं। तकदीर यानी कि जो कातबे तकदीर ने एक दफ़ा लिख दिया है किस्मत में, वो होकर ही रहेगा। किससे मुख्तसर मुख्तसर मैं बात मज़ीद आगे बढ़ाऊँगा कि दरख्वास्त शिरकत दी गई यानी कि शमूलियत के लिए, इम्तिहान में शमूलियत के लिए फ़ार्म जमा करवाया गया। सो वो फ़ार्म मंजूर हो गया और एक दिन वो आया कि हम हॉल टिकट लिए हुए मुकाम इम्तिहान पर पहुंच ही गए। हॉल टिकट यानी कि रोल नंबर स्लिप लिए हुए मुकाम इम्तिहान के मुकाम यानी कि जहाँ सेंटर बनाया गया उस मुकाम तक, उस जगह पर पहुंच गए। गोया आगे देखिए, गो याद नहीं क्या था, लेकिन 2 वजह से कामयाबी की उम्मीद थी। वो याद तो कुछ भी नहीं था, ज़ाहिर तैयारी ही नहीं की थी, लेकिन 2 ऐसे वजूहात थी, 2 ऐसे बातें थी, 2 ऐसे सबब बन सकते थे जिससे इम्तिहान में कामयाबी की उम्मीद थी कि हम कामयाब हो ही जाएंगे। अव्वल पहली कौन सी थी? इमदाद गैब की मदद। और दूसरी कौन सी थी? पर्चों की उलटफेर, पर्चों का रद्दोबदल। शायद वो हज़रात जो इम्तिहान में कभी शरीक नहीं हुए, शायद वो हज़रत की जमा वो लोग जो इम्तिहान में कभी, जिन्होंने शमूलियत इख्तियार नहीं की, जिन्होंने कभी इम्तिहान नहीं दिए, इस मज़मून को न समझेंगे, यानी इस बात को नहीं समझेंगे कि ये जो 2 सबब बन सकते थे, अव्वल और दोम, ये कौन सी सबब हो सकते थे। सो मुसन्निफ़ आगे कहते हैं, इसलिए मैं ज़रा वजाहत से अर्ज़ करता हूँ, इसलिए मैं ज़रा इसकी मज़ीद तौज़ीह करता हूँ, तशरीह करता हूँ। इमदाद गैबी देखिए वाबैन में मौजूद है,
ख़ास लफ्ज़ एक तरकीब इस्तेमाल की गई है। इमदादी गैबी क्या है? इमदादी गैबी से मुराद उम्मीदवाराने इम्तिहान की इस्तिलाह में वो मदद है जो एक को दूसरे से या किसी नेक ज़ात निगरानकार से या इंदल मवाक़े किताब से पहुँच जाती है। उम्मीदवारान उम्मीदवार की फ़ारसी जमा है, इसलिए अलिफ और नून का इजाफ़ा किया गया है। इम्तिहान के लिए मुतमन्नी यानी कि वो तालिब इल्म जो इम्तिहान देना चाहते हैं, उनकी इस्तिलाह में, उनके ख़ास मानों में ये वो मदद है जो एक तालिब इल्म को दूसरे तालिब इल्म से मिलती है, यानी नकल करवाई जाती है, या किसी नेक ज़ात निगरानीकार से। निगरानीकार निगरानी करने वाले, शरीफुन्नस किसी निगरानी करने वाले शख्स से मिल जाती है जो उस वक्त इम्तिहान कमरे इम्तिहान में निगरानी कर रहा होता है। या इंदुल मवाक़े, मवाक़े मौका की जमा, या ख़ास इन मौक़ों के करीब किताब से पहुंच जाती है, यानी किताब से भी नकल करवा दी जाती है। पर्चों की उलट फेर वो बज़ाहिर मुश्किल मालूम होती है। देखिए, पहली किस्म है पर्चों की उलट फेर। अगली किस्म है जो बताई है मुसन्निफ़ ने, दूसरी वो है पर्चों की उलट फेर। ये अव्वल थी, अब दूसरी की तरफ आ गए हैं। सो पर्चों की उलट फेर यानी कि पर्चों को रद्दो बदल कर दिया जाए, को ज़ाहिर मुश्किल मालूम होती है। अगरचे ये ऐसा लगता है कि मुश्किल अमल है जो मुमकिन नहीं है, लेकिन तकदीर सब कुछ आसान कर देती है। तकदीर यानी किस्मत। देखिए, किस्मत का लिखा मुसन्निफ़ के नज़दीक तदबीर पर भारी है। सो तकदीर अगर साथ दे तो ये मुश्किल भी आसान हो जाती है, यानी पर्चों की में रद्दो बदल हेर फेर के ज़रिए से भी हम जैसे जो तालिब इल्म है वो पास हो सकते हैं। बाज़ शरीफ कम हैसियत मुलाजिम ऐसे भी निकल आते हैं जो बाउम्मीद इनाम पर्चा बदल देते हैं, बाउम्मीद इनाम। बाज़ शरीफुन्नफ्स कम हैसियत मुलाजिम, कम हैसियत कमतर जो अपने मुलाजमत में कुछ ख़ास रकम नहीं पाते और कम तनख्वाह पर काम कर रहे होते हैं, मामूली मुलाजिम होते हैं, वो इनाम की उम्मीद पर भी ये काम कर देते हैं। पर्चों को का जो नालायक बच्चों के पेपरों को लायक बच्चों से बदल देते हैं। सो ये पर्चों की उलट फेर का दूसरा तरीका है मुसन्निफ़ के नज़दीक। ये ज़रूर है कि इससे एक मेहनत करने वाले को नुकसान पहुंच जाता है। मुसन्निफ़ ये भी जानते हैं, सो कह रहे हैं कि हाँ, ये सच है कि इससे एक जो सख्त मेहनत करने वाला एक तालिब इल्म है उसको ज़रर पहुंचता है, उसको खसारा होता है, लेकिन तदबीर व तकदीर का मसला जैसा इस कार्रवाई में हल होता है, दूसरी किसी सूरत में हल नहीं होता। सो मुसन्निफ़ ने जो तदबीर और तकदीर का अभी लेक्चर दिया है उसके मुताबिक ये जो मसला है तदबीर और तकदीर का, किस्मत और मंसूबे का, वो मसला इस अमल में ही हल होता है, पर्चों के रद्दो बदल में। वो किसी और तरीके से हल नहीं हो सकता, दूसरी किसी सूरत में हल हो ही नहीं सकता। आगे देखिए, इसके अलावा और भी सूरतें हैं और भी कई तरीके हैं, लेकिन वो बहुत कम पेश आती हैं, लेकिन वो ज़्यादा काम में नहीं आती, इसलिए इन पर भरोसा करना नादानी है। इसलिए उन पर यकीन ना किया जाए, बेहतर है अगर आप इस पर यकीन कर लेंगे ऐसे इसके अलावा को और ज़राए पर, तो ये बेवकूफ़ी होगी। खैर, आमदम बरसरे मतलब ये फ़ारसी की तरफ से लिया गया एक है आपके लिए मुहावरा। सो क्या कहा गया है? खैर, मतलब की तरफ वापस आते हैं। क्या कि आगे क्या होता है, आगे मुसन्निफ़ अगली जो कार्रवाई है, अगला जो अवामिल है, वाक़यात हैं, वो बताते हुए कहते हैं कि पौने 10 बजे 10 बजने से
15 منٹ پہلے گھنٹی بجی. گھنٹی کیوں بجی؟ اطلاع کے لیے اعلانیہ طور پر کہ اب جو امیدواران ہیں وہ کمرہ امتحان میں آ جائیں. اور ہم بسم اللہ اللہ کے نام لے کر امتحان کے کمرے میں داخل ہو گئے. یہاں ایک بہت خلیق خلق سے، اخلاق سے ملنسار، یہاں ایک بہت ملنسار اور ہنس مکھ یعنی کہ ہنستے چہرہ لیے ہوئے نگرانی کار تھے. نگرانی کرنے والا ایک شخص تھا. مجھے جگہ نہیں ملتی تھی، مجھے معلوم نہیں تھا کہ میری نشست کہاں ہے. میں نے ان سے کہا وہ میرے ساتھ ہو لیے، وہ میرے ساتھ چل دیے. ان کو بتایا تو وہ میرے ساتھ چل دیے. جگہ بتائی اور بڑی دیر تک ہنس کر باتیں کرتے رہے. انہوں نے مجھے جگہ بھی بتائی اور ظاہر ہے جہاں چاہ وہاں رہا. سو مجھے ضرورت تھی ایسے شخص کی جو میری آگے مدد کر سکے. سو مصنف اس کے ساتھ ملنساری سے ملا اور وہ بھی ان کے ساتھ مزید باتیں کرتا رہا. میں سمجھا چلو بیڑا پار ہے. میں سمجھا یعنی مصنف سمجھا کہ چلو اب کام ہو گیا، اب تو میری کشتی پار لگ گئی، میرا کام ہو ہی جائے گا. کیا کہ امتحان میں کامیابی یقینی ہے کہ نگرانی کار کے ساتھ میری دعا سلام ہو گئی ہے. سو آگے دیکھیے. اللہ دے اور بندہ لے، اللہ دے اور بندہ لے، یہ اس وقت بولا جاتا ہے اسٹوڈنٹس جب کوئی کثرت سے چیز مل رہی ہو اور جس کی ضرورت نہ ہو. سو یہاں مصنف کہہ رہے ہیں اللہ دے، جب اللہ تعالیٰ کوئی نعمت دیتا ہے تو شکر کے ساتھ لے لینی چاہیے. سو ٹھیک 10 بجے پرچہ تقسیم ہوا. پرچہ امیدواروں کو دے دیا گیا. میں نے پرچہ لیا، سرسری نظر ڈالی، سرسری اڑتی ہوئی نظر ڈالی، اڑتی ہوئی نظر سے دیکھا اور میز پر رکھ دیا. لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ پرچہ پڑھنے کے بعد جیسا میرے چہرے پر اطمینان تھا، تسلی تھی، شاید ہی کسی کے چہرے پر ہوگا، شاید ہی کسی امیدوار کے چہرے پر ہو جس طرح میرے چہرے پر تسلی تھی. خود تو اس پرچے کے متعلق اندازہ نہ کر سکا، خود تو مجھے اندازہ نہ ہو سکا کہ یہ پرچہ جو ہے وہ کیا ہے کیا نہیں، کس مضمون کا ہے. لیکن نگرانی کار صاحب کو یہ کہتے ضرور سنا کہ پرچہ مشکل ہے. مجھے اندازہ نہیں ہوا کہ یہ پرچہ مشکل ہے یا نہیں، لیکن جو نگرانی کرنے والے صاحب یا آدمی تھے انہوں نے کہا کہ یہ پرچہ مشکل ہے. سو ان کو میں نے کہتے ہوئے ضرور سنا. میں کئی مرتبہ اول سے آخر تک اس کو پڑھ گیا. اب دیکھیے مصنف اس پیپر کو کئی دفعہ پہلے سوال سے آخری سوال تک پڑھ گیا، لیکن اسے یہ نہ معلوم ہوا کہ یہ کس مضمون کا پرچہ ہے، لا کلاس کے کس مضمون کا پرچہ ہے. سو صفحہ نمبر 72 کی طرف بڑھتے ہیں. جوابات کی کاپی دیکھی، اس کے آخر کی ہدایتیں پڑھیں. سو جوابات کی یعنی کہ آنسر شیٹ کی جس کے اوپر جوابات لکھنے تھے وہ میں نے جوابی کاپی دیکھی. اس کے آخر کی ہدایتیں پڑھیں. اس کے آخر کچھ ہدایتیں لکھی گئی تھیں کہ وہ میں نے پڑھی. صفحہ اول کی خانہ پوری کی اور کھڑا ہو گیا. سو کیا کیا، وہ ہدایتیں بس پڑھیں کہ پیپر کس طرح کرنا ہے کس طرح نہیں. پھر صفحہ اول کی خانہ پوری کی. خانے جو پر کرنا تھے کہ اپنے نام کو جس طرح میں نے لفظوں میں اور جعلی حروف میں اردو میں یا انگلش میں لکھنا تھا، یا مزید کہ اپنے رول نمبر کو میں نے لکھنا تھا، اپنے پیپر کوڈ کو لکھنا تھا، وہ خیر لکھا اور لکھ کر میں کھڑا ہو گیا. گارڈ صاحب فوراً ہی آئے، یعنی محافظ اسی وقت میرے پاس آ گئے کہ یہ طالب علم کیوں کھڑے ہو گیا ہے. میں نے ان سے کہا کہ جناب یہ پرچہ کس مضمون کا ہے. میں نے ان سے پوچھا جناب
محترم بس یہ رہنمائی فرما دیں کہ جو پرچہ ہے دیا گیا مجھے یہ کس مضمون کا ہے. وہ مسکرائے، وہاں سے زبان سے تو کچھ نہ بولے مگر پرچے کے عنوان پر انگلی رکھ دی. یہ ایک مسئلہ اڑایا گیا ہے. کس کا؟ ایسے طالب علم کا جو اتنی بھی سمجھ بوجھ نہیں رکھتا کہ پیپر آخر کس کا ہے. ظاہر ہے تیاری نہیں تو اسے کیا معلوم کہ کس مضمون کا ہے. اس نے زبان سے تو کچھ نہ بولا مگر پرچے کے عنوان پر، جہاں عنوان لکھا گیا تھا کہ پرچہ کس مضمون کا ہے، اس کے اوپر، اس موضوع پر انگلی رکھ دی. اس وقت مجھے معلوم ہوا کہ اصول قانون کا پرچہ ہے. اس وقت مجھے پتہ چلا کہ یہ اصول قانون کا ہے، قانون کے اصول کا پرچہ ہے. دل کھل گیا، دل خوش ہو گیا، میں باغ باغ ہو گیا. میں نے بھی قلم اٹھا کر لکھنا شروع کر دیا اور میں نے قلم اٹھایا اور جوابات تحریر کرنا شروع کر دیے. کیونکہ اصول کے لیے کسی کتاب کے پڑھنے کی ضرورت تو ہے نہیں. بھئی اصول اصل کی جمع، جب بات اصول کی ہو تو اس کے لیے کسی کتاب کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. اس مضمون پر ہر شخص کو رائے دینے کا حق حاصل ہے. اس مضمون پر تو ہر شخص اپنی رائے اپنی خواہش کے مطابق جواب لکھ سکتا ہے، اپنا مشورہ دے سکتا ہے. ایک مقنن ایک اصول قائم کرتا ہے. مقنن قانون دان ایک اصول قائم کرتا ہے، مقرر کرتا ہے. دوسرا اس کو توڑ دیتا ہے. دوسرا آتا ہے اور اس قانون کو توڑ دیتا ہے اور اس کی جگہ ایک نیا قانون قائم کر دیتا ہے. کیا وجہ ہے کہ ہم اپنی رائے، اپنے مشورے کو کسی دوسرے کی تجویز کا پابند کر دیں، کسی دوسرے کی دی گئے مشورے کا پابند کر دیں اور اسی کے مطابق چلیں؟ میں نے اپنے برابر والے سے پوچھنے کی کوشش بھی کی. برابر والے جو میرے ساتھ قریب بیٹھا ہوا تھا، میں نے اس طالب علم سے اس بارے میں پوچھنے کی کوشش بھی کی، جسارت بھی کی. کچھ ادھر ادھر نگاہ بھی دوڑائی، ادھر ادھر میں نے نظر بھی دوڑائی، دیکھا بھی، مگر گارڈ صاحب محافظ میری حالت کو، میری کیفیت کو کچھ ایسا تاڑ گئے، یعنی کہ بھانپ گئے، جان گئے کہ ہر وقت بلائے ناگہانی کی طرح، بن بلائے آفت کی طرح، اچانک آنے والی مصیبت کی طرح سر پر ہی کھڑے رہتے تھے، یعنی کہ میرے پیچھے ہی پڑ گئے، سر پر ہی کھڑے رہنے لگے. ذرا میں نے ادھر ادھر گردن پھیری، ذرا میں نے ادھر ادھر دیکھنے کی کوشش کی، گردن گھمائی اور انہوں نے آواز دی کہ جناب اپنے پرچے پر نظر رکھیے. کہ محترم آپ اپنے ہی پرچے پر نظر رکھیے، اپنے ہی پیپر کی طرف دھیان دیجیے اور اس کو حل کرنے کی کوشش کیجیے. یہ ہے اسٹوڈنٹس صفحہ نمبر 71 اور 72. صفحہ نمبر 71 72 کے حالات، کیفیات یقیناً آپ کے سامنے اپنی ہی کچھ پچھلی کہانیاں ریوائنڈ فلم کی طرح چل رہی ہوں گی. یہ کمرہ امتحان کی صورتحال، آپ کی اپنی صورتحال، ایسے طالب علموں کی صورتحال جو کہ پڑھنے کی طرف توجہ کم دیتے ہیں. اس میں آپ نے اشعار اور مزید جو حوالہ جات ہے اسٹوڈنٹس شامل کرنے ہیں. محنت کیجیے تاکہ آپ کر کام آ سکے. تدبیر اور تقدیر کے حوالے سے آپ لکھ سکتے ہیں جو چل جائے تدبیر بنے. اصغر گونڈوی کا شعر ہے. جو چل جائے تدبیر بنے، جو ٹل جائے تقدیر ہے. اس کو اصغر کیا سمجھیں، یہ بات نہیں سمجھانے کی. اور مزید لکھ سکتے ہیں فرینکلن کے نزدیک تجربہ ایک اچھا استاد ہے. اسٹوڈنٹس امید بخیر آپ اچھے طریقے سے تشریح کریں گے. یہ تشریحی پیراگراف ہے. میں نے بھی تدبیر و تقدیر سے لے کر دوسرے پرچوں کی الٹ پھیر، یہ انتہائی اہم پیراگراف ہے. اس کی تشریح اپنی
کاپی پر خوش خط تحریر کریں گے۔ والسلام، مس سدرا ثنا۔